अस्सलाम वालेकुम। खबरें TV.net के साथ मैं हूं ज़ाहिदा राव। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। नाज़रीन, 24 साल बाद ऑस्ट्रेलवी क्रिकेट टीम जो है पाकिस्तान में आई थी। पाकिस्तान के जो ग्राउंड है इस टाइम वो बहाल है। इनकी क्रिकेट जो है इंटरनेशनल क्रिकेट जो 24 साल बाद बहाल हुई थी। ऑस्ट्रेलवी क्रिकेट टीम का यही कहना था कि हम इसलिए नहीं आते थे कि सिक्योरिटी खुदशात थे, तो सिक्योरिटी इशूज़ थे, लेकिन 24 साल बाद उनको लगा कि पाकिस्तान का दौरा करना चाहिए। पाकिस्तान एक महफूज मुल्क है और पाकिस्तान वैसे भी क्रिकेट लवर है, क्रिकेट के दीवाने यहाँ पर बहुत मौजूद है। हम चाहे किसी भी मुल्क की क्रिकेट हो लेकिन इंजॉय करते हैं। अभी PSL चल रहा था, उसके बाद जो है एक लोग को था कि चले PSL ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद जो है रावलपिंडी स्टेडियम में जो है ऑस्ट्रेलवी क्रिकेट टीम का मैच देखने का मज़ा आएगा। तो बच्चों को स्कूल कॉलेजेस के बच्चों के लिए भी टिकट्स जो है फ्री कर दिए गए थे क्योंकि बहुत रश लगा हुआ था। कल देखा क्राउड बहुत था, लेकिन उसके साथ ही एक अफसोसनाक वाक़या जहाँ हमारे लिए यादगार दिन था 4 मार्च का दिन कि ऑस्ट्रेलवी क्रिकेट टीम जो हमारे ग्राउंड पर खेल रही थी, तो वहीं एक अफसोसनाक दिन बन गया। शायद पाकिस्तान को कोई खुश नहीं देखना चाहता या पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें हैं वो चाहती हैं कि पाकिस्तान में अमन ना रहे। पेशावर धमाका जैसे हुआ मस्जिद में जुमे के टाइम और 50 से ज़ायद लोग जो हैं अपनी जान से हाथ धो बैठे और कुछ उसमें ज़ख्मी हैं जो हॉस्पिटल में एडमिट हैं। तो अल्लाह ताला उनके घर वालों को सब्र अता करे, जो इस दुनिया से चले गए हैं और जो बीमार हैं उनको सेहत कामिला अता फरमाए। यकीनन ये एक ना पूरे होने वाला सदमा है, ऐसा सदमा है जो सिर्फ लफ्ज़ों में तो हम बयान कर सकते हैं, लेकिन जिनके प्यारे चले गए हैं, किसी का बेटा गया है, किसी का भाई गया है, किसी का बाप गया है, यहाँ तक के मासूम बच्चे भी उन दरिंदों से महफूज नहीं रहे, वो भी अपनी जान की बाजी हार गए। तो जितनी भी मज़म्मत की जाए इस वाक़े की कम है। ऐसे वाक़यात नहीं होने चाहिए। चाहे कुछ लोगों का हमारे सोशल मीडिया पर यह बयान है क्योंकि ये शिद्दत पसंदी ही है जो हमें इस तरफ लेके जा रही है। कुछ लोग कह रहे हैं कि ये शियों की मस्जिद पे हुआ है तो ठीक हुआ है। जी नहीं, बिल्कुल भी ठीक नहीं। वो किसी मज़हब से ताल्लुक़, क्योंकि दहशत गर्दों का कोई मज़हब नहीं होता। हमें इसकी मज़म्मत करनी चाहिए। ये नहीं कहना चाहिए कि फ़लाँ की मस्जिद में हुआ, फ़लाँ फ़िरके की मस्जिद में हुआ तो बिल्कुल ठीक हुआ है। तो ये बयान है, ये अपने लोगों को अपने दिमाग सेटअप चेंज करने की ज़रूरत है कि ऐसे बयान से ग्रेस करें। जिन लोगों के प्यारे चले गए हैं उन पर जो है ज़ख्मों पर नमक छिड़कने के बराबर है ये बयान। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि अच्छी हो अच्छा हुआ। दूसरी जानिब फवाद चौधरी साहब का बयान आया है इस हवाले से कि फवाद चौधरी साहब ने कहा है कि वाक़या जो होते हैं हमारे सोसाइटी में शिद्दत पसंदी की वजह से वाक़या जो है जन्म ले रहे हैं और शिद्दत पसंदी इस वजह से है कि हमारे मेंबर, हमारे थाने, हमारे स्कूल जो है इसमें किरदार अदा नहीं कर रहे। रियासत इसके ख़िलाफ़ जितने मर्जी ठोस इक़दाम कर ले, हमें अदलिया का और दूसरे लोगों का जो इसमें साथ चाहिए। इत्फाक़ राय से हमें मसले हल कर सकती है। ये बात उन्होंने बिल्कुल ठीक की है कि जो थाने होते हैं, स्कूल होते हैं, मेंबर जो मस्जिद का मेंबर है उस पर बैठकर जो है लोगों की जहन चेंज किए जा सकते हैं। लोगों को तलकीन की जा सकती है कि अपने फ़िरके को छोड़ो ना और किसी के फ़िरके को छेड़ो ना। ये असूल अपना लेना चाहिए ताकि सोसाइटी में अमन हो। और माओ को अपनी तरबियत में ये बात शामिल करनी चाहिए अपने बच्चों की कि आप जब बाहर जाओगे आपको मुख्तलिफ लोगों से सामना करना पड़ेगा। आप स्कूल जाओगे, कॉलेज जाओगे, जॉब पे जाओगे, जहाँ भी जाएंगे वहाँ ईसाई भी होंगे, वहाँ पे शिया भी होगा, सुन्नी भी होगा, लेकिन आपने किसी के मज़हब पर बात नहीं करनी क्योंकि जब आप मज़हब पर बात करते हैं तो ज़ाहिर है हर इंसान अपने मज़हब के बारे में बहुत सेंसिटिव होता है। लेकिन शायद हमारे स्कूलों में भी ये तरबियत नहीं दी जाती कि मज़हब के बारे में जो हमें गाइड नहीं किया जाता। किसी के मज़हब को इतना ना टॉर्चर करें कि दहशत गर्दी की लपेट में आ जाए और यूँ मस्जिदें जो हैं हमारी वैरान हो जाएं और लोग नमाज़ पढ़ने जाएंगे, ना पता हो कि हमारे जो हैं जनाजे वहाँ से वापस आएंगे। अब ये अफसोसनाक वाक़या था जो हम नहीं भुला सकते और उन लोगों के साथ खड़े हैं जिनके प्यारे इस दुनिया से चले गए हैं। दूसरी जानिब शेख रशीद साहब का भी ये बयान सामने आ गया है कि जो है ये जो पाकिस्तानी कुव्वतें, पाकिस्तान के खिलाफ कुव्वतें पाकिस्तान को कमज़ोर करने की साजिश है, लेकिन पाकिस्तान कभी भी घबराने वाला नहीं है। हमने पता लगा लिया ये कहाँ से हुआ, क्यों हुआ। यकीनन जो है उनको कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। ऐसी कुव्वतों को जो पाकिस्तान को जो है अमन से नहीं रहने देना चाहती। तो यकीनन सिक्योरिटी इदारे हैं जहाँ सिक्योरिटी इदारों पर सवाल उठा रहे हैं लोग। कुछ लोगों का, कुछ तजिया नगारों का ये भी कहना है कि पेशावर हाई कोर्ट से भी सवाल बनता है। कुछ अर्सा पहले दहशत गर्दों से मुज़ाकरात कर ली गई थी, तो ये दहशत गर्द मुज़ाकरात के काबिल नहीं है। इनको तो उसी टाइम कुचल देना चाहिए था। ये उसी दिन से ख़तरा मौजूद था कि दहशत गर्दी जो है पाकिस्तान में फिर सर उठाएगी। दूसरी जानिब अगर देखा जाए साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ का भी बयान सामने आया है कि जो ये जाने गई हैं इन पर दिली सदमा है। अल्लाह उनके घर वालों को सब्र जमील अता फरमाए। पाकिस्तान एक बार फिर दहशत गर्दी की लपेट में आ रहा है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का भी यही कहना था कि हम उनके साथ खड़े हैं, अल्लाह उनके घर वालों को सब्र अता फरमाए। लेकिन जो सबसे अफसोसनाक बयान है, ऑस्ट्रेलवी कोच है जो क्रिकेट के कोच हैं, उन्होंने ये बयान दिया है कि पाकिस्तान में जिस दिन से आए उस दिन से महफूज हाथों में और अपने आप को महफूज समझ रहे हैं। जो भी हमारी हमदर्दियाँ हैं पेशावर के लोगों के साथ है जो प्यारे उनके चले गए हैं, लेकिन हालात जैसे ही तब्दील होते हैं, कुछ
کچھ ایسا ہمیں خطرہ لگتا ہے، ہماری سیکورٹی ٹیم جو بھی ہمیں گائیڈ کرے گی ہم اس حوالے سے اقدام کریں گی۔ یقیناً انہوں نے یہ تو نہیں کہا کہ ہم چلے جائیں گے، اس بات میں ان کا جواب ہے کہ اگر ان کو لگا کہ حالات خراب ہوتے ہیں، سیکورٹی ٹیم جو ان کی ماہرین کی ٹیم ہے ہمیں جو بھی کہے گی ہم اس کے مطابق کریں گے، چاہے وہ جانے کا کہے یا پھر وہ یہاں رہنے کا کہیں۔ تو اللہ کرے آسٹریلوی کرکٹ ٹیم جو 24 سال بعد آئی ہے وہ واپس یہاں سے نہ لوٹے، ہمارے میدان جو آباد ہوئے ہیں 24 سال بعد وہ یوں ہی آباد رہیں گے۔ جو دہشت گردوں نے جو ایک ناکام اپنی کارروائی کی ہے کہ پاکستان کو کھوکھلا کرنے کی، پاکستان کو کمزور کرنے کی، وہ کہیں نہ کہیں ناکام ہو جائے۔ کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ انڈیا اس میں ملوث ہے، کچھ انڈین طاقتیں ہیں، چاہے انڈین طاقتیں ہیں یہ جو بھی ہیں جو چاہتی ہیں پاکستان کا سکون برباد ہو، تو یقیناً پاکستانی ادارے، پاکستانی عوام تمام جو ہے ایک پیج پر موجود ہیں۔ پاکستان میں جہاں امن کی بات ہوتی ہے، جہاں دہشت گردوں سے نمٹنے کی بات ہوتی ہے، تو پہلے بھی ہمارے سپاہ سالار فوجی جو ہیں یقیناً جوان جو ہیں ہماری سرحدوں پر ہماری حفاظت کے لیے ہر ٹائم مامور رہتے ہیں اور دہشت گردوں کا قلعہ کما کرنے کے لیے اپنی جان کی بازی لگانے سے بھی گریز نہیں کرتے۔ تو یقیناً ان کو بھی اسلام ہے کہ وہ اپنی جان جوکھم میں ڈال کر ہماری جان کی حفاظت کرتے ہیں۔ ہم تو رات کو اپنے گھروں میں مزے سے سو رہے ہوتے ہیں لیکن وہ سرحدوں پر ہماری حفاظت کے لیے جاگ رہے ہوتے ہیں۔ تو یقیناً جہاں سیکورٹی لوگوں سے ہمیں سوال بھی ہے کہ یہاں پر کیوں دہشت گردی ہوئی ہے، تو یقیناً ہمیں کچھ نہ کچھ یہ بھی دیکھنا چاہیے، ہو سکتا ہے وہ بھی یہاں پر بے بس ہوں اور اتنی تنقید، کچھ لوگ بہت زیادہ تنقید کریں گے سیکورٹی ادارے جو ہمارے کسی کام کے نہیں ہیں، ان کو نہیں پتا تھا کہ یہاں پر ایسا ہو سکتا ہے۔ اب ہر مسجد میں ہر جگہ پر کوئی سیکورٹی نہیں ہو سکتی، بعض اوقات ہو بھی سکتا ہے کہ ایسا واقعہ ہو جائے، تو وہ بھی انسان، ان سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، لیکن ہمیں ان پر شک نہیں کرنا چاہیے ان کی کارکردگی پر، کیونکہ جتنا پاکستان آج تک محفوظ ہے انہی لوگوں کی وجہ سے محفوظ ہے۔ تو میں بار بار پھر کہوں گی کہ اللہ سے دعا ہے کہ ہمارے میدان یوں ہی آباد رہیں۔ آسٹریلوی کرکٹ کوچ نے جو بیان دیا ہے کہ اگر حالات خراب ہوتے ہیں تو ہم اس کے حوالے سے فیصلہ کریں گے، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ وہ ٹیم یہاں سے واپس جائے۔ وہ جتنے میچ انہوں نے کھیلنے وہاں سے کھیل کے جائیں، اور یقیناً جو پاکستان میں امن خراب کرنے کی کوشش کی گئی ہے وہ کہیں نہ کہیں ناکام ہم کر دیں گے اپنی کوششوں کی وجہ سے۔ تو پاکستان کے بارے میں اتنا نیگیٹو سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، پاکستانی لوگوں کو اب آگے آنا چاہیے۔ سوشل میڈیا ہمارے ایک ہاتھ میں ہے تو اس کی سوشل میڈیا پر اپنے خیالات کا اظہار کر سکتے ہیں، لیکن کچھ لوگ اس سوشل میڈیا کو اپنی نفرت کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ جیسے میں نے کہا کچھ لوگ کہہ رہے ہیں شیعوں کی مسجد میں ہوا تو ٹھیک ہوا ہے، تو ایسے بیانات سے گریز کریں۔ سوشل میڈیا جہاں ہمیں بہت سارے فائدے دیتی ہیں وہاں اس کے نقصان یہ بھی ہے کہ سوسائٹی میں بد امنی بھی پھیلاتی ہے۔ ایک آپ کا ٹویٹ، ایک آپ کا کوئی ویڈیو کلپ جو ہے وائرل ہو جاتا ہے اور لوگوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچاتا ہے، پاکستان کا چہرہ خراب کرتا ہے۔ ساتھ کسی نے ٹویٹ شیئر کیا ہوتا ہے کہ پاکستانی مسلمان یہ کہہ رہے ہیں شیعوں کی مسجد میں ٹھیک ہوا ہے، لیکن انڈین عوام کا کچھ ایک ٹویٹ آیا ہوا تھا کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اون شانتی، جو وہ اپنا اظہار کرتے ہیں غم کا، یعنی کہ یہ دکھایا گیا تھا کہ انڈین عوام جو ہے وہ پاکستانی عوام کے ساتھ کھڑی ہے اس دکھ کی گھڑی میں، لیکن پاکستانی ہمارے اپنے مسلمان ہی کچھ یہ کہہ رہے ہیں کہ شیعوں کی مسجد میں ہوا تو ٹھیک ہوا۔ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہوا، شیعوں کی مسجد میں ہو، جہاں بھی ہو، دہشت گردی ہوئی ہے، غلط ہوئی ہے، اور ہم ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں وہ جس مذہب سے، جس فرقے سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن ہم مذہب کی بنیاد پر نہیں، ہم انسانیت کی بنیاد پر ہمارے اسلام نے ہمیں فیصلے کرنے کا کہا ہے، اور مذہب جو بھی ہو یہی کہ کسی کے مذہب کو چھیڑو نہ اور اپنے کو چھوڑو نہ۔ تو اس پر اگر یقین رکھ لیں، اور ماؤں کو بار بار کہوں گی اپنی تربیت میں یہ بات شامل کریں کہ اپنے بچوں کو یہ بتائیں کہ تربیت میں کہ مذہب پر کسی کے بات نہیں کرنی۔ جب آپ مذہب پر بات کریں گے تو جیسے ہم نے سری لنکن شہری کی ڈیتھ دیکھی، کیسے ہم نے درندگی کا مظاہرہ دکھایا، اس کو جلا دیا، مار ڈالا، صرف اس نے یہ کہا تھا کہ تصویر یہاں سے ہٹا دیں۔ تو ہماری سوسائٹی اتنی شدت پسندی کی طرف جا رہی ہے، تو اسکولوں کو، ماؤں کو، تھانوں کو، ممبرز کو، جو مولوی بیٹھتے ہیں ممبر پر تقریریں کرتے ہیں، تو ان کو یہاں پر اہم کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے جو مائنڈز ہیں وہ چینج کریں، کہ ہم اتنے نیگیٹو ہو چکے ہیں کہ کسی کے مذہب پر اگر کوئی دہشت گردی حملہ کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں بالکل ٹھیک ہوا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔